प्रिंटिंग एंड हाँ डिसेमिनेशन। प्रिंटिंग का, ठीक है। जो जी 2021 में कानून आया है उसमें आप इशात भी नहीं कर सकते, आप डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं कर सकते। इस हाँ बंदे पे जो केस था वो डिस्ट्रीब्यूशन का था, छापने का नहीं था। नहीं, तो वो छापने इसको का, कवर करता है, उसका कानून का नाम है प्रिंटिंग एंड डिसेमिनेशन। उसमें नहीं सजा 3 साल थी और इसमें 7 साल है। ठीक है, मैं और ये अगर पंजाब में लागू है, अब ये भी जान लें, ये जी जी पंजाब पंजाब का में, कानून। ये ये अजीब परवेज सी बात परवेज है, लाई पाकिस्तान का फेडरल लॉ नहीं है ये। है, ये फेडरल नहीं, परवेज लाई के दौर में ये कानून आया था ये हाँ वाला। जी, मैंने इसको उसके, पढ़ा है। हाँ जी जी। जी हाँ उसके बाद जो चौथी शिक है मैं वो पढ़ देता हूँ। जी। जहां तक मजज़वा ताज़ीरात के दफा 298C और 295B का ताल्लुक है, जिनकी फर्द जुर्म भी दरख्वास्त पर आयद की गई है, तो इन के फाजिल वकील का कहना है कि ना तो FIR में और ना ही पुलिस की तफ्तीश के बाद जमा कराई गई रिपोर्ट में चलान में ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि दरख्वास्त गुजार ने किसी ऐसे फेल का इर्तिकाब किया है जिससे मज़कूरा जराइम तश्कील पाते हैं। ये FIR बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो FIR है उसमें ये उस पर इल्ज़ाम ही नहीं लगा हुआ, जिस पे उसको सजा देने का कह रहे हैं उस पे वो इल्ज़ाम ही लगा हुआ। ये असल में प्रॉब्लम हमारी जो है ना, वो FIR मिल नहीं रही, और ना ही ये फैसला तो मौजूद है लेकिन FIR मौजूद नहीं है। अगर कोई FIR ले आए तो फिर ये सारा फैसला FIR पे होता है। आपको पता है और कानून के जनाब मुताबिक, मौजूद है FIR, ये हसन भाई हैं यूट्यूब के ऊपर KTV वाले, उन्होंने सबसे पहले ये वीडियो लॉन्च की है और उस वीडियो के अंदर बकायदा वो FIR दिखाई गई है। मुफ्ती साहब उन्होंने FIR दिखाई होगी। मुफ्ती अगर साहब कोई बंदा FIR तो ले आए हुई है। FIR, एक मिनट उस्मान साहब, एक मिनट जी जी उस्मान साहब। जी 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 मुफ्ती साहब, मैंने पहले भी यही बात की थी, ये जो फैसला आया है ये FIR में कमी पेशी की वजह से आया है। FIR तो दी गई, मगर जो बात FIR में की गई उसको पूरी तरह कवर नहीं किया गया। इसीलिए उसने कहा है कि अगर ये सही पढ़ लेते तो ये FIR ही ना देते। मसला ये है कि हमने इस पर बात अब अभी पहली दफ़ा मुझे ये फैसला जो डिटेल फैसला है उस पर बात सुनने का मौका मिला है। इसलिए इस कानून में या इस फैसले में काजी फायज ईसा ने मेरी समझ के मुताबिक कोई ऐसी बात नहीं की जो कि कानून या आइन के मुनाफी है। इसलिए इस केस को ज़्यादा देखें, उसने उसको रिलीज़ भी इसीलिए किया है कि जो जो जितना उसका जुर्म बनता है उसकी सज़ा 6 माह है, और 6 माह से ज़्यादा वो रह चुका है जेल के अंदर बंदा, तो इसलिए उसको रिलीज़ किया गया है। मेरी समझ में जो बात आ अच्छा, रही है, बात ये है राजा साहब, आप भी वकील है ना? सर कानून को मैं थोड़ा बहुत समझता हूँ। मैं सोशल मीडिया पर अच्छा, असल में अभी मैं आपको शायद पता नहीं है कि कल की गालबन खबर है कि वकला भी निकले हैं मैदान में और बहुत बड़ी तादाद निकली है। उन्होंने काले पेंट कोट पहने हैं, तो हाथ में उन्होंने पल्ले जनाब वो बैनर वगैरह और वो चीज़ें उठाई हुई हैं, कार्ड वगैरह उठाए हुए हैं। तो गुजारिश ये है कि मैं ये समझ रहा हूँ कि मुझे भी यही लग रहा था कि उसने फैसला तो अपने तय कानून के मुताबिक रह के दिया है, लेकिन फिर ऊपर से इन वकला और जज साहिबान का जो एहतजाज सामने है, फिर ये तो बेमाना है। क्या उनको ये कानून नहीं पता? मुफ्ती साहब मैं आपको गुजारिश कर दूं कि इसमें बहुत ज़्यादा प्रोपोगंडा हो रहा है और मुल्क में इंतशार लाने की कोशिश हो रही है, और सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा ये कर रहा है। आप प्लीज़ किसी वकील के पास जाके ये सिर्फ ये FIR के साथ इसको मैच कर दें, इसका फैसला आपको सारी समझ आ जाएगी। आप जो मीडिया पे चल रहा है और जो वकला कर रहे हैं उसको ना देखें, आप फैसला देखें और FIR देखें, फिर आपको सब नहीं, समझ आ वो जाएगी तो ठीक इंशाल्लाह। है, हम हमारे पास जो FIR शरीयत की FIR है उसको ना देखें हम? नहीं FIR को बेशक जो देखें। शरीयत की FIR है वो ये कहती है कि जनाब ये जो कुरान है ये नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाज़िल हुआ है, जब के कादियानी FIR ये कह रही है कि देखो जी ये कुरान जो है, ये कुरान तो मिर्ज़े कादियानी के ऊपर नाज़िल हुआ है।
نہیں مفتی شریعت صاحب، کی ایف آئی آر یہ کہتی ہے کہ یہ جس محمد کے اوپر نازل ہوا وہ محمد بن عبداللہ تھے. نہیں عدالت کے سامنے یہ قادیانی کیس، ایف آئی آر یہ کہتی ہے کہ یہ جو قرآن نازل ہوا ہے یہ ایک ایسے محمد کے اوپر نازل ہوا ہے کہ جو محمد بن غلام مرتضیٰ ہے. اور ترجمہ تو بعد کی نہیں بات ہے، مفتی ترجمے صاحب تو یہ بعد میں کیس، دیکھیں گے نا. نہیں مفتی صاحب یہ کیس عدالت کے سامنے نہیں تھا جو آپ بات کر رہے ہیں. ہاں نہیں تھا، کیوں عدالت نہیں کے تھا؟ سامنے سوال یہ ہے کیوں نہیں تھا؟ یہ جو کیس عدالت کے سامنے تھا وہ ایک پرنٹنگ ڈسٹریبیوشن کے لا کے تحت تھا، اور آپ جو بات کر رہے ہیں وہ اوورال اسلام بالکل، کے لا میں کے یہی سوال آپ سے کر لیتا ہوں. جسٹس صاحب تو میرے پاس نہیں ہے کہ مجھے جرا کا موقع دیا جاتا تو میں نے یہ جرا کرنی تھی کہ دیکھیے کہ ترجمے تو بعد کی بات ہے. او بھائی قرآن کو پرنٹ نہیں کر سکتے، وہ قرآن کو پرنٹ نہیں کر سکتے کہ قرآن یہ وہ والا پرنٹ کر رہے ہیں کہ جو کہ مرزا قادیانی کے اوپر نازل شدہ ہے. ترجمہ تو بعد کی بات ہے یار، ترجمہ تو بعد کی چیز ہے. عثمان صاحب نے جو فیصلے کے اندر سے بات بتائی ہے وہ بات آپ غور سے پڑھیں یا سنیں اس کو. وہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ ان کے سامنے جو کیس تھا یا جو لا پیش کیا گیا اس کے مطابق انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے. آپ جو بات کر رہے ہیں یہ تو اوورال مسلمانوں اور قادیانیوں کے درمیان جو مختلف بات پائی جاتی ہے وہ بات آپ کر رہے ہیں، جس کا اس فیصلے کے ساتھ کوئی مطلب یہ تعلق آپ نہیں. یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ابھی تک پاکستان میں کوئی ایسا لا نہیں بنا؟ نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا. وہ تو دیکھیں پورا آئین بنا ہوا ہے نا جس پر نہیں، یہ کون سا یہ ایسا کوئی لا ہے؟ کوئی بتائیے، ہمیں بھی بتائے، مجھے نہیں پتا قانون کے متعلق کتنا. تو آپ جیسا کہ قانون کو تھوڑا بہت جانتے ہیں تو وہ آپ بتائیے کہ کیا کوئی ایسا لا موجود ہے کہ یہ اگر کوئی بندہ کہتا ہے جی، کلیم یہ کرتا ہے جی قرآن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نہیں بلکہ قادیان کے محمد کے اوپر نازل ہوا ہے، اس کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے؟ یہ بتائیں کچھ. مفتی صاحب آپ کی نہیں اجازت سے راجہ صاحب سے ایک اور بات یہاں پہ ایڈ کرنا چاہوں گا. یہ جو فیصلہ آیا ہے نا اس کی کاپی. جی اسکندر بھائی، آواز نہیں آ رہی آپ کی، پیچھے چلے گئے، لگتا ہے فون آ گیا آپ کا. ہلو جی جی اب آواز کریں آئی. بات. جی شاہ صاحب، میں یہ کہہ رہا تھا کہ جو پاکستان میں اور پوری دنیا کی عدالتوں میں جو عدالتی نظام ہے اس کے تحت جب ایک جج فیصلہ سناتا ہے تو فیصلہ سنانے کے ساتھ ساتھ وہ اپنی کچھ آبزرویشنز بھی اس کیس کے متعلق اور اس فیصلے کے متعلق دیتا ہے. یہ پوری دنیا میں دستور ہے. اب یہ جو فیصلہ ہے اس کی کاپی میرے سامنے کھلی ہوئی ہے. اس میں فائز عیسیٰ صاحب نے پوائنٹ نمبر 6, 7, 8 اور 9 اس کے اوپر اپنی آبزرویشنز جو ہیں قرآن و حدیث کے متعلق ان کی اپنی جو ذاتی آبزرویشنز ہیں وہ تو دے دی ہیں، لیکن فائز عیسیٰ صاحب کے علم میں ظاہری بات ہے یہ بات بھی ہوگی کہ پاکستان میں امتناع قادیانیت کے ایکٹ کے تحت کون کون سے قوانین جو ہیں وہ رائج ہیں اور ان کے اوپر کس طریقے سے عمل درآمد ہوتا ہے. تو فائز عیسیٰ صاحب نے 6, 7, 8, 9 پوائنٹ کے اوپر اپنی آبزرویشنز دینے کے ساتھ ساتھ ان تعزیرات کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ یار دیکھیں اسکندر بھائی، میں یہ عرض کر رہا تھا، آپ نے بات بالکل بجا فرمائی ہے. میں تو ابھی یہ دریافت کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا ایسا کوئی پاکستان کا قانون موجود ہے کہ نہیں کہ دیکھو جی قرآن جو ہے نا محمد عربی کے اوپر نازل نہیں ہوا، وہ تو دنیا سے اٹھ گیا ہے، اور اب تو یہ قادیان کے محمد کے اوپر یہ نازل ہوا ہے. کیا ایسا کوئی قانون ہے؟ اگر کوئی یہ ایسا کہتا ہے اس کے اوپر کیا قانون کہتا ہے؟ پاکستان کا قانون کیا کہتا ہے؟ میں تو یہ پوچھ رہا ہوں. نہیں یہ تو دیکھیں اگر کوئی بندہ یہ بات کہے جو قادیانی یہ آ کر کہے کہ قرآن جو ہے یہ مرزا قادیانی پر اترا ہے، یہ تو کھلی بلاسفمی ہو جاتی ہے اور اس پر تو اس کے تحت کارروائی ہوگی. آیا یہ قانون یہ زیر بحث آئی تھی کہ نہیں یہ بات نہیں 1974 کی نہیں اسمبلی کے اندر؟ نہیں وہ تو آئین کا حصہ بن گیا ہے نا. اصل وہی میں یہ جب جو آ گئی ہے، یہ قانون بن چکا ہے، یہ ساری چیزوں کو دیکھ کے قانون بنا ہے، تو اب مطلب یہ جسٹس فائز صاحب کو یہ فیصلہ کرنے کی نوبت کیسی ہے؟ نہیں میں آپ کو دوسرے طریقے سے بات، اگر شاید میری بات اگر آسانی ہو جائے سمجھنے میں،
ایک جھگڑا ہوتا ہے, ایک بندے کو زخمی ہو جاتا ہے بندہ, تو اس بندے کو جتنا زخم پہنچا ہے اسی کے تحت ہی اس کو سزا ملے گی, نہ کہ قتلانہ حملے کی سزا مل جائے گی. آپ جو بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں جی ایک قتلانہ حملے کی بھی سزا ہے, زخمی کرنے کو, اگر کسی کو زخمی کیا جائے تو اس بندے کو قتلانہ حملے کی سزا کیوں نہیں ملی؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عدالت کے سامنے جو معاملہ تھا وہ قتلانہ حملے کا نہیں تھا. عدالت کے سامنے مسئلہ یہ تھا کہ یہ لڑائی ہوئی ہے, یہ ضرب بندے کو پہنچی ہے, اور یہ ضرب اتنی بڑی نہیں ہے کہ قتلانہ حملے والی سزا اس کو دے دی جائے. وہ راجہ صاحب میں نے وہی بات کی نا, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ, لیکن جب جج اپنی آبزرویشنز دیتا ہے تو اس میں پھر وہ باقی شکیں جو ہیں ان کا ذکر بھی کرتا ہے کہ یہ مقدمہ جو میرے سامنے آیا ہے جن شکوں کے مطابق آیا ہے ان کے مطابق تو میں نے فیصلہ دے دیا ہے, لیکن اس کیس میں تعزیرات پاکستان کے تحت یہ ایکس وائی زیڈ شکیں جو تھی ان کا اطلاق ہوتا تھا. تو یہی تو اس نے بات کی ہے, جتنا بات میری نظر سے گزری ہے اتنی بات اس نے کی ہے. اس نے اوورآل قادیانیت اور اسلام میں فرق ہے اس پر بات نہیں کی. جی السلام علیکم سکندر بھائی جان, جی وعلیکم السلام آپ ورحمۃ اللہ. آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ وہ جو ہے قاضی فائز عیسیٰ جو ہے یا عدالت جو ہے اس بندے کو کیا سزا دیتی؟ آپ اپنا مجھے ایک بتائیں کیا چاہتے ہیں. عثمان بھائی میرا موقف اس بارے میں یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے پاکستان میں جو مروجہ قانون ہے اس کے سامنے جو کیس آیا ہے فیصلہ تو اس نے اس کے مطابق کیا ہے, لیکن اس کے ساتھ جو اس نے اس فیصلے میں اپنے نوٹس درج کروائے ہیں نا پوائنٹ 6, 7, 8, 9 میں, اس میں پاکستان کے اسی مروجہ آئین اور قوانین کی جو باقی شکیں ہیں اس کا اس نے کہیں پہ بھی ذکر نہیں کیا. مثال کے طور پہ امتناع قادیانیت ایکٹ, اس کا اس میں کہیں پہ بھی ذکر نہیں ہے. ابھی ہولی اسپرٹ صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ غالباً 2001 کا بھی کوئی ایکٹ ہے, اس کا بھی ذکر اس میں نہیں ہے ڈسٹریبیوشن کا, نہیں 2011 کا. 2011 کا. تو اس کو کم از کم یہ تو چاہیے تھا نا کہ وہ ان کا کم از کم ذکر ہی بیچ میں کر دیتا. بھائی جان 2011 کا 10ویں میں ذکر ہے, آپ پڑھیں دوبارہ ذرا اس کو, آخری لائن پڑھیں, آخری جی لائن پڑھیں. جی السلام علیکم. میں ایک چھوٹی سی بات ایڈ کر رہا ہوں جی. اصل میں میرے سگنل کا کچھ پرابلم ہوتا تھا. جو راجہ جاوید بھائی بات کر رہے ہیں نا کہ یہ جو مقدمہ تھا اصل میں مفتی صاحب ایتھے ہی آواز آ رہی نے یہ آواز آ رہی ہے. اچھا ایک منٹ میں تہاڈی گل سنن تو پہلے مفتی صاحب میں 1 منٹ گل کرساں, اجازت ہوتا ہے؟ جی جی اچھا عرض یہ ہے کیونکہ میں بار بار وہ 1-2 دفعہ میں اتریا بھی ہے کیونکہ میرا مائک بھی میوٹ نہیں سی ہو رہا, تو میں اتر ہی جانا تاکہ باقی نہ پائی ڈسٹرب ہون. عرض یہ ہے کہ ایک تقریب سی, یہ کالج ہے ان کا جو نصرت جہاں کالج یا نصرت جہاں سکول, اور اس کا شعبہ حفظ ہے کچھ, اور اس کا یہ کالج کا انچارج ہے مبارک احمد یا اس شعبے کا انچارج ہے, اور اس نے مرزا مسرور احمد قادیانی جو خلیفہ موجودہ ان کا قادیانی جماعت احمدیہ کا, اس کے سگنیچر دستخط ہوئے قرآن کریم کے نسخے بھی اس تقریب میں ان بچوں کو یا کسی کو وہاں وہ بھی انہوں نے دینے تھے, اور کچھ دیگر کتابیں بھی. اور یہ ایک تقریب تھی جس کا پتہ چلا اور یہ کوئی ایف آئی آر ہوئی, اس کے نتیجے میں جس طرح یہ راجہ جاوید صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس چیز کا فیصلہ آیا ہے, اس نتیجے میں یہ پکڑ ہوئی ہے اور وہ کیس چلا ہے. اور اس میں جو لوپ ہول ہیں ان کو دیکھ کے کہ جہاں وہ قانون سے بچا جا سکتا تھا اس کو بندے کو بیل دی گئی, لیکن یہ جو اوپر بھائی ان کا نام کیا ہے جی سکندر بھائی بات کر رہے ہیں کہ اس نے کچھ ایڈیشنز میں, ایک مطلب فیصلہ ہوتا ہے ایک مقدمے کے مطابق وہ بندہ دے دیتا ہے فیصلہ, لیکن اس میں کچھ ایڈیشنز بھی کر دیتا ہے اپنی طرف سے کہ یا تو اس کے اوپر دباؤ ہے یا کچھ اس نے دیکھا کہ جناب میں اس میں کچھ ایڈ کر دوں یا کچھ جو بھی اس کا معاملہ تھا, تو وہ مقدمے کے مطابق رہ کے فیصلہ دے دیتا اس کو اگر اس میں کہیں فرق لگتا یا اس کی گنجائش نکلتی. لیکن اگر اس نے اپنی طرف سے کوئی ایڈیشن مزید کیے ہیں تو یہ کچھ زیادتی ہے. جی بتائیے, میں اب میوٹ کر لیتا ہوں. جی ایڈیشنز نہیں, آبزرویشنز کا میں نے لفظ اچھا استعمال ایک منٹ کیا. اسکندر بھائی, وہ آپ جو کہہ رہے ہیں ایف آئی آر میرے پاس ہے, اس کی پی ڈی ایف ہے آپ کے پاس؟
نہیں شاہ صاحب میرے پاس اس فیصلہ ہے نا وہ FIR میرے پاس نہیں ہے. اچھا FIR اور فیصلہ جو بھی ہے مجھے میرے پرسنل میں پہنچا سکتے ہیں آپ واٹس ایپ پہ؟ شاہ صاحب میں نے آپ کو واٹس ایپ کے اوپر اس کا تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ تو بھیج دیا ہے. اچھا کب بھیجا ہے؟ میں نے دیکھا نہیں. مفتی صاحب فیصلہ تو جو ہے نا سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ پڑا ہوا ہے، سامنے پڑا ہوا ہے مفتی صاحب میرا ہاں فیصلہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا آپ کے میں پاس. ایک ویڈیو ایک جناب نو بھیجی ہے مفتی صاحب اور وہ ویڈیوز ذرا بھی دیکھیے میرے اس کافی تفصیل ہے. جی اور وہ ویڈیوز عثمان تو بھائی میں اب کون سی اس کی فیصلے کی شک ہاں کہہ میرے رہے تھے اکاؤنٹ جس میں اس نے حوالہ دیا ہوا ہے 2011 کا. اس نے 9 میں سٹارٹ کیا اور 10 میں اس نے جو ہے نا اس میں لکھا ہے 9 میں اس نے فلانی آیت کہی ہیں کوٹ کی ہیں، اور 10 میں اس نے کہا ہے اگر ریاست کے احکام صرف قرآن شریف پر عمل اور آئین پر غور کرتے اور قانون کا جائزہ لیتے تو مذکورہ بالا جرائم کے متعلق FIR درج نہ کرائی جا سکتی. اب یہ جو بات ہے نا، یہ جو لائنیں لکھی ہوئی ہیں، یہ جب اگر پٹیشن ہوگی دوبارہ اس کے خلاف اپیل ہوگی اس فیصلے کے، تو اس میں پھر یہ ڈسکس ہوں گی. اس وقت کسی وکیل نے یہ ڈسکس ہی نہیں کی. اس وقت کے جتنے وکیل وہاں جرا کرے تھے وہ تو اس میں بولے نہیں، اس وقت بعد میں بول رہے ہیں سارے. جب وہ فیصلہ کرا رہے ہیں اس میں بحث ہی نہیں کی گئی. یہی تو پرابلم چل رہی ہے کہ بحث کی نہیں گئی، لیکن جب فیصلہ آ گیا اس کے بعد جو ہے وہ اتنا جو ہے نا وہ اٹھایا ہوا اس بات کو. اس وقت بات نہیں کی گئی کیونکہ اس وقت پولیس کے پاس کوئی جواب ہی نہیں تھا جو انہوں نے FIR درج کی تھی اور اس میں جو انہوں نے باتیں لکھی ہوئی تھی. اور اسی لیے یہ ریویو پٹیشن والی بات ہو رہی ہے، جو کہ ایک کوئی قابل بندہ اس کو ریویو پٹیشن میں یہ سارے پوائنٹ اٹھائے گا. رائے صاحب یہ پولیٹیکل مسئلہ بن گیا. اب مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی کہہ دیا ہے کہ میں بھی جاؤں گا جنگ. السلام علیکم. آپ جو کوشچن کہہ رہے تھے نا السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ جو سر راجہ صاحب کوشچن کہہ رہے تھے نا جی بولے. جی جاب اچھا آپ جو کہتے تھے نا کہ قانون میں جو اگر کوئی یہ مانے کہ قرآن مرزا صاحب پہ اترا ہے قانون میں اس کو کیا کہتا ہے سر پاکستان کا قانون اس کو کافر کہتا ہے اور اس سے بڑی سزا میرے خیال میں کسی کے لیے ہو نہیں سکتی. تو جو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ نہیں اترا تھا کسی اور دجال پہ اترا تھا تو سر وہ تو کافر ہے. جزاک اللہ. السلام علیکم. محترم راجہ جوید صاحب میرا آپ سے ایک سوال ہے. آپ نے جیسے آگے ایک مثال میں سن رہا تھا کہ دی ہے کہ ایک قاتلانہ حملہ اور ایک اس کو صرف ایک بندے کو تھوڑا سا زخمی کرنے کے لیے جو سزا ہے. اچھا اس بندے نے یہ جو سارا نظام کیا ہے قرآن کا ترجمہ کر کے اس نے میں نے جو میرے علم کے مطابق انہوں نے باہر بھی بھیجا ہے ٹھیک ہے اور ادھر بھی سارا کچھ دیا ہے سارا مطلب بندوقوں بھی دی ہیں اور ادھر ادھر ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جب یہ جوڈیشل بنا اور قانون نے ان کو ربوہ میں چیک کرنے کے لیے ٹیم کو بھیجا اور ربوہ میں ان کو داخل ہی نہیں ہونے دیا، چیک کرنے کی اجازت ہی نہیں دی گی ٹھیک ہے. اور دوسری بات آپ نے بولا کہ یہ زخم والی بات پہ جو میں کہہ رہا تھا کہ کیا میں اگر کوئی بندہ نان مسلم ہے وہ اسلام کو پڑھ رہا ہے اور اسلام کا وہ ترجمہ یہ والا پڑھتا ہے جو انہوں نے دیا ہے تو کیا یہ اسلام یہی ہے جو انہوں نے دیا ہے؟ تو کیا یہ پورے اسلام کے اوپر حملہ نہیں ہے، ہماری بیس کے اوپر حملہ نہیں ہے؟ یہ چھوٹا سا زخم تو نہیں ہے میرے خیال میں، یہ تو پورا قاتلانہ حملہ کیا یہ بم چل گیا ہمارے اوپر ٹھیک ہے. پورے کا پورا ترجمہ چینج کر دینا ٹھیک ہے، یہ تو اسلام کو سرے سے چینج کرنے والی بات ہے ٹھیک ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مطلب چھوٹا سا زخم ہے اس کی سزا اتنی ہی بنتی ہے؟ جی سوال آ گیا آپ کا. جی رائے صاحب جواب دے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہے نا کیا آپ کی نظر سے گزرا ہے کہ اس میں لکھا ہے آرٹیکل 20 کا ریفرنس بھی دیا گیا ہے راجہ صاحب؟ جی کسی اور نے آرٹیکل سنی ہے بات؟ 20 جو سا ہے 1973 کا اس کا ریفرنس بھی دیا گیا ہے اس فیصلے میں، آپ کی نظر سے گزرا ہے؟ جی تنور بھائی جی کہاں پہ پہلے کون آرٹیکل سی 20 کی شک بات میں بھی کی ہے، میرے کون خیال سی میں شک اگر میں آپ ہے نے سنی نہیں. 20 کا ریفرنس کہاں پہ ہے، کون سی شک کے اندر ہے، کس پوائنٹ میں ریفرنس آیا یہ والا؟ چلے میں تھوڑا سا میرے پاس بھی انفارمیشن ہے کہ یہ جب نہیں بات فیصلہ آپ کے سامنے ہے، فیصلہ آپ کے سامنے ہے.
नहीं मैं देख लेता हूँ, मैं दोबारा फिर एक बार करके ना देख लेता हूँ। पैराग्राफ 9 में उसने खान आर्टिकल साहब 20 का रेफरेंस है, पैराग्राफ 9, जी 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 पैराग्राफ 9 मैं में सिर्फ है उसमें है। ठीक है हाँ जी, उस आर्टिकल 20 को डॉक्टर साहब अगर आप ब्रीफली डिस्क्राइब कर सकें, इनको समझ आ जाए असल में हुआ क्या है, जिसकी ज़रूरत भी नहीं थी इधर आर्टिकल 20 का रेफरेंस देने की। ये उसने इजाफा किया है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, नहीं, ये ये आर्टिकल इजाफा 20 किया है। का उसने डिफाइन किया। आर्टिकल 20 माइनॉरिटी के राइट्स के बारे में है, और उसने एक केस जो था बिल्कुल मुख्तलिफ उसको आर्टिकल 20 में लाने की कोशिश किया। उसके लफ्ज़ ये हैं, मतलब उसने फैसला तो इंग्लिश में दिया है, उसका लिखता है द प्रिंसिपल ऑफ देयर बीइंग ए compulsion in religion mentioned in the Holy Quran is enshrined in the Constitution as a fundamental right. Clause A of Article 20 of Constitution stipulates that every citizen shall have the right to profess, practice and propagate his religion. देखें ये उसकी जो है ना, अब राजा साहब इस पर बताएंगे, मेरी नज़र में ये उसने तौहीन की है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के। ये पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का हिस्सा था जब ये बनाया गया कॉन्स्टिट्यूशन नया रीराइट। इसमें एडिशन करके कादियानियों को जब काफिर करार दिया गया तो इसमें अमेंडमेंट की गई कि माइनॉरिटी का राइट है, कादियानियों का वो राइट नहीं है कि वो कुरान और सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तहरीफ कर सके। इसने चालाकी ये की है कि ये एक फैसला एज ए प्रेसिडेंट, इसको कहते हैं लीगल लैंग्वेज में, एक प्रेसिडेंट वो होता है जो कानून से नीचे होता है लेकिन उसके बेस पर अगला फैसला किया जा सकता है। उसने इस केस को अंडर आर्टिकल 20 कर दिया है, और 1974 का फैसला और 61, 60 और 62 जो हैं आर्टिकल्स, अगर और 260 मुझे इस वक्त ठीक से याद नहीं, उसको बिल्कुल इग्नोर कर दिया है। तो इसमें बात ये नहीं है कि उसने उसको छोड़ा या नहीं छोड़ा, बात ये है कि इस फैसले में उसने जानबूझकर वो आर्गुमेंट पेश किया है जो डेट्रीमेंटल है स्टेट ऑफ पाकिस्तान और इस्लाम के लिए। उसने अपनी हदूद से तजावज किया है। मुझे इस पर कोई इतराज नहीं है कि उसने कहा कि चलो इसको सजा हो गई, 6 महीने होनी थी, हालांकि गलत है। 2011 का जो 7 और 9 है उसका अगर आप देखें तो राजा साहब ये सुने उसकी स्टेटमेंट क्या है 211 के लिए। वो कहता है कि therefore criminal petition for leave to appeal number 1054L of 2023 is converted into an appeal and allowed by setting aside impugned order. Impugn उसको कहते हैं कि जिसके आप सच्चाई के बारे में, किसी की ऑनेस्टी के बारे में शक हो ना, उसको इम्प्यून कहा जाता है। कहता है सेट असाइड द इम्प्यून ऑर्डर, और उसने उस ऑर्डर को कहा कि वो ईमानदारी का फैसला नहीं था पिछला। ये वो कह रहा है, मतलब आपको छुपा के लफ्जों के पीछे क्या, एंड बाय डिलीटिंग सेक्शन। जी डॉक्टर साहब मैं ना थोड़ा सा राजा साहब को थोड़ा तस्वीर एक और दिखाना चाहता हूँ। हाँ, ये मैं बस एक लाइन पढ़ लूं, राजा साहब फिर इकट्ठा ही कमेंट कर दें। तो लिखा है कि सेटिंग असाइड द इम्प्यून्ड ऑर्डर एंड बाय डिलीटिंग सेक्शन 7 read with section 9 of the Punjab Holy Quran Printing and Recording Act 2011 and section 298C and 295B of the Pakistan Penal Code from the charge framed against the petitioner. उसने एक कलम के साथ हर चीज कह दी कि ये जो सेशन कोर्ट का जज था उसने सब बकवास की थी, ये सब खारिज की जाती है। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अच्छा मैं ना थोड़ी सी तस्वीर दिखाना चाहूँगा। एक ऐसी तस्वीर है जिसको हम सब जानते हैं जो इधर मौजूद हैं और जो सुन रहे हैं। बड़ा दुख होता है कि हमारी नज़रों से ये चीज़ें ऐसे गुज़रती हैं, ख़ास तौर पर जब दीन पर बात आती है, जैसे कुछ चीज़ गुज़री ही नहीं, और ये बड़े अफसोस की बात है। डॉक्टर साहब एक बयान दिया था मिर्ज़ा जूनियर ने कि कादियानी कुरान बांट रहे हैं तर्जमे वाला। अब इस बात को जहन में रखिएगा सब भाई दोस्त कि वो उसने बात क्यों की थी और सवाल करने वाले ने क्यों उससे सवाल किया था। एक हैपनिंग होती है चिनाब नगर में और इर्द गिर्द के इलाका में
कि कुछ लोग जो उनसे हैं वो दरवाजे खटखटा कर और बाकायदा तौर पर मोहल्ले और गलियों में जाकर लोगों को ये कह रहे हैं कि आपके पास अगर कुरान पाक पुराना पड़ा हुआ है वो दे दें, हम आपको नया कुरान पाक तर्जमे वाला देते हैं, वो आप रख लें फी सबीलिल्लाह। तो वो देते हैं। तो कुछ लोग जो उनसे हैं, जो मर्द मुजाहिद हैं, सलाम है उनकी जुर्रत को और उनके वो कह सकते हैं आपके छुपे हुए मुजाहिद हैं। उन्होंने जब पैरवी की इस बात की तो पता चला कि ये कोई प्रेस लगी हुई है इधर कादियानियों की, तहरीफ शुदा तराजुम बेच रहे हैं, सॉरी तकसीम कर रहे हैं आम मुसलमान के घरों में जा जाकर। उन्होंने बताए बगैर डॉक्टर साहब कुछ पुलिस वालों को सिविल वर्दी के अंदर ले जाकर छापा मारा एक प्रेस के ऊपर। ये रबवा से कोई भी तल्लुक रखता हुआ अगर कोई मुसलमान भाई है ना, वो आपको बताएगा कि ये काम हो चुका है। उसने जब छापा मनवाया तो उधर से बहुत सारे नुस्खे जो उनसे थे वो उनको मिले थे। ये केस हो जाता है, पर्चा हो जाता है। जब पर्चा हो जाता है तो बाकायदा तौर पर पंजाब बोर्ड कुरान का जो सा पंजाब बोर्ड जो सूबाई है उसकी तरफ से लेटर भी निकलवाया जाता है। मुसलमान उधर से लेटर भी जारी करवाते हैं कि हमें लेटर आप जारी करें ताकि हम ये आला सतह पे जाके इस आवाज़ को उठा सके। इधर प्रिंटिंग प्रेसेस वगैरह लगी हुई हैं, इसकी रोकथाम के लिए कुछ ना कुछ करना चाहिए हमें ना। तो होता ये है कि एक JIT बना दी जाती है और इस केस के लिए, और वो लोग क्या करते हैं कादियानी, वो अलाने बरात कर देते हैं कि ये हमारी प्रेस ही नहीं है, हम नहीं जानते ये किसकी प्रेस है। वो सारे बिल्कुल ऐसे अलाने बरात कर देते हैं। JIT से ये केस फारिग हो जाता है। अब जो नुक्ता आता है ना, जो टर्निंग पॉइंट आता है इस केस के अंदर, वो ये होता है कि चंद दिन बाद जो FIA है ना पाकिस्तान की, उसको मैं सलाम पेश करता हूँ, वो खुद इस केस की पैरवी करती है। केस की नहीं बल्कि इन लोगों की पैरवी पीछा करते हैं। और पता चलता है कि इनकी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, इन लोगों के मोबाइल भी हथिया लिए जाते हैं, इनसे सब कुछ ले लिया जाता है। और मैं आपको एक पते की बात बताऊं डॉक्टर साहब, इनकी तमाम जितने भी इक्विपमेंट है ना, जितने भी इनके लैपटॉप हैं और जितने भी इनके मोबाइल्स हैं, उनका फोरेंसिक हो चुका है FIA की तरफ से। ये बात ये आप याद रखिए, इनका फोरेंसिक हो चुका है। और आप जानते हैं जिस चीज़ों का फोरेंसिक हो चुका हो और ताने बाने मिलते हों कि डेनमार्क के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर इनकी प्रिंटिंग प्रेसेस जो सी हैं उनसे जारी शुदा नुस्खे जा रहे हैं कुरान पाक के। और जब ये बिल्कुल वाज़ेह हो जाए तो फिर ये जज आर्टिकल 20 को कोड करके और कुरानी आयात को कोड करके और अहादीस मुबारका को कोड करके ये कहे, पुलिस वालों को एलिगेट करे। ये आप देखें, इसी फैसले में लिखा हुआ है कि तुम होते कौन हो किसी की इजाजत के बगैर किसी के घर जाने वाले। पुलिस वालों को कह रहा है ये जज, और ये बोलने नहीं दे रहा वकीलों को, जिसकी वजह से एक वकील जो मुसलमानों की हमायत में ये केस लड़ रहा है, वो इसके रवैये की वजह से दोबारा पेशी पे नहीं आता, कोई और वकील भेजा जाता है। और उसे ये वही काम कर रहे हैं कि भाई तुम इश्तियाल पसंदी क्यों कर रहे हो, तुम क्यों इस तरह गुस्सा कर रहे हो, थोड़े जज्बात ठंडे रखो, कुछ नहीं हो गया। ये सारी चीजें केस के ये इसी फैसले के अंदर लिखी हुई हैं। पुलिस वालों के ऊपर एलिगेशन लगाया इस बंदे ने। इसने कहा तुम्हारी जुर्रत क्या, तुम अंदर गए हो बगैर इजाजत के। और आयात मुबारका कोड की है इसने हदीस मुबारका कोड की है कि देखो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो कहा किसी की इबादतगाह में ना जाओ। ये क्या रुख बनाना चाहता है इस फैसले के अंदर से, आप देखें जरा। खुदा की कसम, जब मुझे ये चीज़ें पता चली हैं तो मैं देख रहा हूँ कि पाकिस्तान के हालात किधर को जा रहे हैं। ये लोग एक हैपनिंग करना चाहते थे, ऐसी हैपनिंग। तैमूर भाई, मैं यार अगर हम ये सोचे क्या पता ये जज इंसाफ कर रहा हो, तो देखिए वो जज है ना, सुप्रीम कोर्ट का जज है ना, हम सारे हम यहाँ पे शिदा गामा माजे बैठे हैं, किसी को कानून के लिए बे नहीं पता। बात कर लेने दे एक बंदे को, आप बीच में क्यों बोल रहे हैं? जी तैमूर जारी रखें।
جی میری بات تقریباً مکمل ہو چکی ہے مفتی صاحب، لیکن آپ اس فیصلے کی حساسیت کو اگر سمجھے، ڈاکٹر صاحب آپ کو باقاعدہ طور پر یہ دکھا بھی سکتے ہیں میرے خیال میں، اور بتا بھی سکتے ہیں کہ جج نے کس طرح پولیس کو آڑے ہاتھوں لیا ہے، ایف آئی اے کو کس طرح آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ تم ہوتے کون ہو اندر جانے والے؟ تم ہوتے کیوں ہو؟ تمہارے پاس وارنٹ کدھر ہے؟ تمہارے پاس فلانی چیز نہیں ہے، تم کون ہوتے ہو چھاپا مارنے والے، بغیر وارنٹ کے اندر جانے والے؟ اور یہ جج کہہ رہا ہے، سپریم کورٹ کا جج، اعلیٰ عدلیہ، جس کی ذاتی توہین ہو جائے تو ملک کا پرائم منسٹر، ملک کا بڑے سے بڑا صدر بھی اس کے آگے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ یہ توہین عدالت ہو گئی ہے، اسے توہین رسالت کا کچھ نہیں پتا۔ نہیں، یہ آرٹیکل 20 اس نے حدود میں جان رہ بوجھ کر کیا ہے۔ سکتا ہے کوئی بھی مائنورٹی۔ جی ڈاکٹر صاحب، یہ کیا اس نے کریٹیسائز نہیں کیا پولیس کو اس فیصلے کے اندر؟ دیکھیں اس کا پورا فیصلہ جو ہے نا، ہم قانون کی زبان سمجھتے ہیں، بڑی صاف سمجھتے ہیں قانون کی زبان۔ میں نے اس فیصلے کو پڑھا ہے اچھی طرح سے۔ اس نے نہ صرف اسلام کی توہین کی ہے، اس پر 298 295 اس جج پر لگتی ہے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ صدر پاکستان کو چاہیے اس کے خلاف ریفرنس فائل کرے، کیونکہ اس کو آپ عام سٹیزن کے طور پر عدالت میں نہیں اس کے خلاف ریفرنس فائل ہوا تھا فراڈ اور دھوکہ دہی کا 4 سال پہلے، اور اس کے خاندان کی تاریخ ہے اسلام دشمنی کی، یہ جو قاضی فائز ہے۔ اب اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ صدر پاکستان ریفرنس فائل کرے، اس کو اس کے عہدے سے ہٹا دیا جائے اور پھر اس کو عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے، اور پھر وہ لوگ جو جانتے ہیں قرآن اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کو، اور یہ جو اس نے قرآن پاک کوٹ کیا ہے وہ بالکل غلط کوٹ کیا ہے۔ ایک جاہل کا بچہ بھی ایسی غلط طریقے سے قائم کوٹ نہیں کرتا۔ وہ مسلمانوں کو کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تو کہا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، دی حفاظت تے میں کر رہے ہیں، تسی کیوں چیختے چلاندے ہو، ہون دو جو کچھ ہوندا ہے۔ ایسا کہنے والا 95C، اور اگر آپ نے کبھی 95C کے الفاظ نہیں سنے ہیں تو میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ 95C میں قانون کے ایسے الفاظ یوز کیے گئے ہیں کہ نہ جس کے فیصلہ اس نے ڈسمس کیا ہے وہ بچ سکتا ہے، نہ کوئی یہ خود فائز عیسیٰ بچ سکتا ہے۔ وہ لکھتا ہے whoever by words either spoken، یہ میں قانون پڑھ رہا ہوں، قانون کے لفظ ہیں یہ، either spoken or written or by visible representation or by any imputation, innuendo or insinuation, directly or indirectly, defiles the sacred name of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, shall be punished with death or imprisonment for life, or shall also be liable to fine. Right? اور قرآن پاک تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹلی کیا انڈائریکٹلی دونوں معنوں میں ریلیٹ ہوتا ہے۔ اس نے یہ توہین کی ہے، یہ اس پر 295C لگتی ہے فائز عیسیٰ پر، اگر اسے علم نہیں ہے اس بات کا، اور 298 جو ہے اس کے بھی بڑے ہی سملر قسم کے ورڈز ہیں۔ 298 جو وہ بھی یہی کہتی ہے بائی ورڈز اور بائی امپیوٹیشن، انوینڈو اور انسینویشن، ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی۔ اور جب کوئی قرآن پاک کا ایک غلط ترجمہ کرتا ہے تو وہ ان دونوں کے انڈر آتا ہے۔ اور جو سیشن جج نے فیصلہ دیا تھا وہ اس نے میرا خیال کسی عالم دین سے بھی پوچھا ہوگا کہ بھائی صاحب مجھے بتاؤ کہ اس میں کیا خرابی ہے، اور میں نے تو جب قادیانیوں کو آیتیں پڑھ کے وہ جو غلط ترجمہ آج صبح پڑھ کے سنایا وہ تو جناب اچھل پڑے کہ لو جی ہماری توہین ہو گئی۔ بھائی توہین کہاں سے؟ توہین تو تم کرتے ہو ہماری، ہم کہاں تمہاری توہین کر رہے ہیں؟ توہین تو یہ ترجمہ جس نے لکھا ہے 10ویں فیل ہے، مرزا محمود، اپنی بیٹیوں باؤں بہنوں سے زنا کرنے میں مشہور ہے، اس کا کیا ہوا ترجمہ تم لا کے ہمارے ماتھے پر لپیٹ رہے ہو۔ وہ خدا دا خوف کرو مرزائیو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو آپ نے جو بات کی تھی نا اس میں ایک میں نے ایڈیشن اور ساتھ میں کرنی ہے کہ اس نے یہ جو تفصیلی فیصلہ دی ہے اس میں پوائنٹ نمبر 10 کے اوپر یہ کہہ رہا ہے کہ جو 2011 کا ایکٹ ہے نا اس کی دفعہ 7 اور دفعہ 9 اپنے اس فیصلے کی روح سے ان دونوں دفعات کو بھی میں حذف کرتا ہوں۔ نہیں اس نے امپیونیشن کا ورڈ یوز کیا، امپیون کرنا یہ ہوتا ہے، دیکھیں یہ لیگل ورڈ ہے امپیون جو ہے،
इम्प्यून कहते हैं, बल्कि मैं आपको देखें अभी मिस्टर गूगल से पूछ लेते हैं, वो आपको मिस्टर गूगल बता देगा ताकि किसी को वहम ना रह जाए। ये लें जी, गूगल कहता है कि इम्प्यून जो है डिस्प्यूट द ट्रूथ, वैलिडिटी और ऑनेस्टी ऑफ ए स्टेटमेंट और ए मोटिव, कॉल इनटू ए क्वेश्चन। तो इम्प्यून के लीगल मानी ये हैं कि आप किसी के सच्चाई को, वैलिडिटी को या ऑनेस्टी को उस पर कहें कि ये जनाब ठीक नहीं है, उसको क्वेश्चन में लाएं। और इनका अगर आप डिसीजन पढ़ें जो पैराग्राफ 10 है, ये लीगल राइटिंग में हमेशा पैराग्राफ को नंबर दिया जाता है, ये पूरी दुनिया का असूल है। तो पैराग्राफ 10 जो है उसमें इसने 2011 का जो प्रिंटिंग एंड डिसेमिनेशन लॉ था उसको बिल्कुल डिसमिस कर दिया। उसने क्या जनाब, सेक्शन 7 जो कहता है कि ये नहीं कर सकते, उसकी औकात ही कोई नहीं है, डिसमिस्ड। 2016 में सेक्शन 9 ऐड हुआ, उसने कहा कि कोई कादिया और दूसरे लोग भी, ये जो मुसलमान नहीं है वो इसका ना तर्जमा कर सकते हैं कुछ नहीं। उसने कहा डिसमिस जी, मैं सब तो बड़ा मुफ्ती आजम मैनू लाया हुआ है पाकिस्तान का। भाई तुम चीफ जस्टिस हो, तुमने कानून पढ़ा है, अगर तुम्हें शरिया का कानून नहीं, अगर तुम्हें शरिया का कानून आता है तो तुमने जानबूझ के गलती की है, उसकी सजा बहुत सख्त है। अगर तुम्हें शरिया का कानून नहीं आता तो हमें वो आदमी लाके दिखाओ जिसने तुम्हें ये एडवाइस दी है, ब्लेम शिफ्ट करो ताकि हमें पता लगे तुमने किसे ने कहा था ये सारा कुछ शिफ्ट करने को। और मैंने तो मुफ्ती साहब से सुना, वो एक वकील जो है वो इस पर बहस कर रहा है, मुझे उसकी बहस से बिल्कुल 100% इत्तेफाक है कि इस शख्स पर 298 भी लगती है, 295 भी लगती है, 7 भी लगता है, 9 भी लगता है, और 221 का जो एक्ट है वो भी लगता है उस पर। और ये जो फायज ईसा साहब, पता नहीं इन्होंने कहा कि मैं जी रिटायर हो रहे हैं, ये रिटायर होते होते सब ऐसी खराफात करते हैं, क्योंकि मुसलमान तो है नहीं, घर जाके शराब पीते हैं, सुबह आके कुरान की आयतें कोट करते। ये तो ऐसा नहीं होने वाला ना, ये फायज ईसा साहब रिटायर तुसी हो रहे हो, लेकिन इस तरह की खराबियां करने के बाद तो बड़ा, मतलब आपके खानदान की तारीख भी कोई अच्छी नहीं है। नहीं, वो डॉक्टर साहब, वो मैं ये बात कर रहा था कि जिस जगह पे ये पॉइंट नंबर 10 में कहता है ना कि मैं एक्ट 2011 की शिक 7 और 9 को हज़फ करता हूँ, इस फैसले से ख़त्म करता हूँ, डिसमिस करता हूँ, वहाँ पे ये अपनी ही लिखी हुई पॉइंट नंबर 3 की जो पहली इबारत है ना उसे भी कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है ना। उसमें ये यही लिखता है ना कि पाकिस्तान के अंदर किसी भी शख्स के ऊपर दफ़ा तब लगेगी जब उसने जुर्म का इर्तिकाब जो है ना वो पहले से कर लिया हो और कानून बाद में बना हो। इस कंडीशन में दफ़ा उसके ऊपर नहीं लगेगी। वो नहीं वो देखें, आपकी बात ठीक है, लेकिन मैं आपको बताऊं ये आर्टिकल 12(1) का आप रेफरेंस दे रहे हैं। आर्टिकल 12(1) जो है वो एक मुख्तलिफ चीज़ है और एक मुख्तलिफ सर्कमस्टांसिस के लिए किया गया है। काजी फायज ईसा साहब ने चालाकी हमारे साथ ये खेल ली है कि उन्होंने ये जो डॉक्यूमेंट है ना, हमें नहीं, हमारी तरफ से उसको घर छोड़ दो, उसको अपनी लड़की दे दो, उसे उसका शादी कर दो उस आदमी से, तुम्हें इतनी हमदर्दी है तो जो मर्जी करो हमारी तरफ से। लेकिन ये जो तुमने दलाइल दिए ना फायज ईसा साहब, हम इसको कबूल नहीं करते। हम इसको ना सिर्फ रिजेक्ट करते हैं बल्कि हमें तो मतलब बहुत शदीद। मुफ्ती साहब ये और आपके आर्गुमेंट पर, क्योंकि आपने आर्गुमेंट की। हाँ जी मुफ्ती साहब, ये जो इसमें हाँ जी, पॉइंट मुफ्ती साहब नंबर कुछ 10 दिखा की रहे हैं। आखिरी लाइन लिखी हुई है ना, ये बिल्कुल बरखिलाफ जाती है उस चीज से जो इसने पॉइंट नंबर 3 में पहला जुमला लिखा हुआ है, वो भी जरा दिखाइए। नहीं नहीं, आपने कानून से अगर आपको वाकफियत होती ना, देखें कानून, जैसे मुफ्ती साहब ये एक बात कह रहे थे कि पूरे कुरान की क्यों बात नहीं की, तो कानून ये कहता है कि जब किसी पर एक एलिगेशन लगाया जाता है तो आप डिस्कशन को और आर्गुमेंट को उस एलिगेशन से बाहर नहीं ले जा सकते। अगर आपने पूरे कुरान की बात करनी है तो आपको अलहदा केस फाइल करना पड़ेगा। ये बहुत सारे लोगों, और राजा साहब तो कानून से वाकिफ हैं, तो राजा साहब आप कमेंट करें इनके सवाल पर। मैं यही बात कर रहा हूं जो अभी आपने बात की है। आप ये कॉन्फ्लिक्ट बताएं, 3 और 10 में कॉन्फ्लिक्ट है कि नहीं है? ये जो पॉइंट नंबर 3 है ना, इसकी ये पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी लाइन के बाद ये ए पॉइंट जो है इसके साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है, ये पॉइंट नंबर 10 की आखिरी लाइन।
राजा साहब इसके बारे में कमेंट करें। 3 और 10 का पूछ रहे हैं भाई। मतलब कानून जो है ना वो आम देखिए, लैंग्वेज नहीं है। एक बात तो नहीं, डॉक्टर साहब जो 3 की बात ये कर रहे हैं, उसने ये बात क्लियर कर दी कि अगर जुर्म पहले हुआ, कानून बाद में बना, तो फिर उसकी कंट्रडिक्शन की बात तो मुझे नहीं समझ आ रही। मैंने आप पहले भी बोला था कि पूरा फैसला जो है ना, ये मेरी नज़र से अभी तक नहीं गुजरा, ना मुझे एक्सेस मिली है। मैंने उतनी बात की है जितनी मुझे इस फैसले के मतलब समझ लगी। राजा साहब आप मुझे मैसेज और करें बात व्हाट्सएप का के ऊपर, मैं अभी आपको सेंड करता हूँ। ये राजा साहब, मुफ्ती साहब जो है ये स्क्रीन के ऊपर पॉइंट नंबर 10 और 3 ये दिखा रहे हैं उसी फैसले का। एक मिनट, मुझे अगर इंग्लिश का मतन है किसी के पास तो मुझे वो भेजें प्लीज, क्योंकि ये मुझे पढ़ने में दुश्वारी है। डॉक्टर साहब आपके पास इंग्लिश का मतन है? हाँ, मेरे पास वो किसी ने मुझे इसकी वो कॉपी दी है। मुझे कुछ वक्त लगेगा इसको पीडीएफ बनाने में। मेरे पास वो JPEG इमेज है इस फैसले का इंग्लिश में, वही तभी मैं कोई इंग्लिश में मसला नहीं, आप मुझे ना जो कुछ मटेरियल है सेंड कर दें, पीडीएफ मैं खुद बना लूंगा, मुझे सेंड मैं करें। आपको बताऊं कहाँ पर है। आप जी। मेरे अकाउंट पर जाएं, जो ट्विटर अकाउंट नहीं है। नहीं, मैं आपके ट्विटर अकाउंट पर हाँ, एक्सेस नहीं है मुझे। नहीं, सबको एक्सेस है। आपके पास है मेरा नंबर? देखें राजा साहब, आप मेरे ट्विटर अकाउंट पर जाएं, इसी नाम का है सैयद होली स्पिरिट का। वहां पर मैंने किसी की पोस्ट को ना रीपोस्ट किया हुआ है, तो उसमें ये फैसला है। फैजी नाम के एक आदमी है, उनकी पोस्ट मैंने रीपोस्ट की है, तो वहां पर ये लगा हुआ है। आप देखें ना, मेरा एक्स का अकाउंट राजा देखें। जवेद साहब, मैं आपको ये जो मेरे पास है वो तो सेंड कर रहा हूँ। मुफ्ती साहब मुझे भी सेंड कर दें ये उर्दू वाला, मैं भी, मेरे पास नहीं है। उर्दू वाला भी सेंड कर दें। हाँ, जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। हाँ, स्पिरिट के नाम क्या है? नहीं, मैं देख लेता हूँ। हाँ, वही डीपी, वही नाम, सब कुछ वही है। डॉक्टर साहब आपको भी मैंने सेंड कर दी है फाइल। हाँ, मुझे आ गया, अभी टिंग करके आवाज आई, उसी वक्त पहुंच जाता है अभी तो। डॉक्टर साहब एक और मैंने चीज इसमें ऐड करनी थी कि जिस जगह के ऊपर ये आर्टिकल 20 का हवाला दे रहा है और माइनॉरिटी के राइट्स की बात कर रहा है, ये लागू नहीं होता इस केस पर, ये मतलब धोखा दे रहा है। जी वो मैं यही कहने लगा था कि उसको भी जो है ना ये मैनिपुलेट कर रहा है, क्योंकि कादियानियों के ऊपर माइनॉरिटीज के राइट्स जो हैं वो तो तब लगेंगे जब वो अपने आप को माइनॉरिटी मानेंगे। हाँ, नहीं, ये एक अलग बात है। ये इनडायरेक्टली उनको कह रहा है कि तुम जो मर्जी करो, तुम्हारा दीन कोई नहीं है, तुम दीन इस्लाम पर बुहतान बांधते हो और जंदीक हो, लेकिन मैं तुम्हें इजाजत देता हूं तुम जिस तरह मर्जी करो, कुरान छापो, तर्जमे लिखो, नमाजा पढ़ो। और ये जो है ना, ये बड़ी, मेरी नजर में तो ये बड़ी मतलब एक ऐसा उसने काम किया है कि पाकिस्तान का कोई चीफ जस्टिस ऐसा ना कर सकता है, ना करे। आप देखें, उसने मस्जिद का जिक्र किया है कि इन्हें इजाजत है, मस्जिद में कैसे दाखिल हो गए। मेरे भाई, सूरह तौबा में लिखा है, वल्लज़ीन इत्तख़ज़ू मस्जिदन ज़िरारम व कुफ्रन व तफ़रीक़न बैनल मोमिनीन व इरसादन लिमन हरबल्लाहु व रसूलहु मिन क़ब्ल वला। डॉक्टर साहब रुकिएगा। ये कादियानियों की मस्जिद का जिक्र कहाँ पे किया है, कौन से सेक्शन में? हाँ, उसने किसी जगह पर लिखा था, मेरे ख्याल या FIR में था कि इनकी मस्जिद में जाना नहीं चाहिए था। नहीं, ये जो सिकंदर मिर्जा। हाँ जी, ये बताएं, आपके पास है वो सेक्शन? सिकंदर मिर्जा, ये मस्जिद का जिक्र कहाँ पे किया, जरा बड़ा पॉइंट है, ये जबरदस्त पॉइंट है। हाँ, किसी ने वो ये जो फैसला है ना, जहाँ तक मैंने इसको पढ़ा, इसमें मस्जिद का जिक्र नहीं है, इसमें उसने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं तालीमी इदारे। नहीं, अगर तो मस्जिद का जिक्र अगर कहीं पर भी किया है तो इसका मतलब है कि जस्टिस साहब ने कादियानियों की इबादतगाह को मस्जिद मान लिया है। नहीं, इंग्लिश वर्जन में मुफ्ती साहब है नहीं, मेरा ख्याल वो जो FIR की तहकीक की रिपोर्ट है उसमें किसी ने कमेंट किया हुआ है कहीं पर कि इनको इनकी मस्जिद में या तालीमी इदारों में दाखिल होने की इजाजत नहीं है।
चले जब तक इसका कोई सबूत नहीं मिलता तो ये अभी इस हाँ पर फिर बिल्कुल बात दुरुस्त, नहीं। जी बिल्कुल ठीक। ठीक। हाँ राजा साहब पढ़ रहे हैं, वो जब पढ़ लेंगे मुझे लगता है कि वो पढ़ेंगे तो वो ज़रा लीगली ओरिएंटेटेड आदमी है। प्रॉब्लम ये है कि कानून की ज़बान आम आदमी की ज़बान से मुख्तलिफ होती है और कानून का सच आम आदमी का सच नहीं होता। ये थोड़ी सी डिफ़िकल्टी है बाज़ मुल्कों में। हमारे यहाँ पाकिस्तान पीनल कोड में कानून का सच जो है अवाम के सच से मुख्तलिफ लगता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान जो है वो रीराइट किया गया था। भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इसको दोबारा लिखवाया था 1970-71 में। तो उसकी ओरिएंटेशन तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की है ज़्यादा अक्सर हिस्सा। प्रॉब्लम ये नहीं है कि हमें इतराज़ है कि इन्होंने इस आदमी को छोड़ दिया और ये करते रहो, हमारी तरफ से अपनी लड़की दो, उसको जो करना है करो। लेकिन ये जो आर्गूमेंट पेश कर रहा है, कुरान पाक के गलत हवाले पेश कर रहा है और लोगों को बता रहा है कि मैं तो मुफ्ती आज़म हो गया जी। और मतलब भाई किसी से पूछ लो, किसी को बुला के पूछो तो सही कि और तफसीर सगीर जिस पर फैसला कर रहे हो जरा एक पढ़ कर तो देख लो। अभी तो 100 सफ़ा पूरा नहीं हुआ तो 10 तहरीफें वहां पर मेरे जैसा आदमी ढूंढता है जो मतलब जिसका काम भी नहीं है। मैं कोई फुल टाइम आलम दीन या ऐसा तो हूं नहीं, लेकिन फिर भी मुझे जब मैंने ये तफसीर सगीर मैंने पूरी पढ़ी हुई है, कादियानियों को वहम नहीं रहना चाहिए। मैंने इस पर 100 से ज्यादा ऐसे तहरीफात पर निशान लगा रखे हैं कि एक से एक बढ़कर तारीफ है। और कादियानियत ने जो ये तारीफ मानवी है और इनमें हर एक पर 298 295 लगती है। दूसरे इन्होंने तारीफ लफ्जी की हुई है, इनका तस्करा भरा पड़ा है, इनकी किताबें भरी पड़ी हैं इसकी। तो फिर तीसरी तहरीफ मंसबी की हुई है। कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लदीना माअहु शिद्दाउ अलल कुफ़ार में अल्लाह ताला ने मेरा नाम मोहम्मद रखा, लानतुल्लाह अलल काज़िबीन। एक झूठा मुफ्तरी जो अपनी नबूवत का सबूत अपने स्किज़ोफ्रेनिया को और नीचे से पेशाब पखाने को देता है, मरज़इयो ताड़ा दिमाग खराब जे। जी शाह साहब मैंने चले ये देखा थोड़ी कि सी इसमें गुफ्तगू कर लें इसकी तहरीफात के ऊपर। यहाँ पर तफसीरे सगीर के डॉक्टर साहब मैंने अभी थोड़ा सा फैसला पढ़ा है, आपके अकाउंट पर ही मैंने पढ़ा है। नंबर आपके अकाउंट से ही मैं बात कर रहा हूँ, इस पर आप क्या कहेंगे? क्या मतलब आप बताएं क्या बात पूछ रहे हैं? नंबर 5 पर देखें, वो ये हाँ कर जी, रहा वो है बात। नंबर 5 पर तो ठीक है आप 5 की बात करें, वो 295 की बात कर 298 की जी। और वो नंबर 4 में तो इसने डिसमिस कर दिया ना ये एलिगेशन ही, और नंबर 5 में वो अपनी बता रहा है जी। नहीं, फैक्ट्स ऑफ द केस बता रहा है ना, मतलब वो केस को ज़ेर बहस ला रहा है ना। हाँ जी। उसमें वो ये कह रहा है कि जो मुल्ज़म था, मुल्ज़म के वकील ने बात अदालत में ये कही है कि 298C या 295 पर कोई जुर्म नहीं बताया गया और इस पर चलान भी खामोश है। यही बात कर रहा है ना वो। हाँ जी। मैं जो बात मैं आज सुबह भी कर रहा था या अर्ली रन कर रहा था, वो यही कर रहा था सिक्कों में FIR के अंदर और चलान जो पेश हुआ उसके अंदर। मेरा ज़ाती ख्याल है ये, मैं कोई अभी तो मैंने थोड़ा सा ही फैसला पढ़ा है, बाकी फैसला भी पढ़ूंगा और आपके अकाउंट से पर ही मैं ट्विटर अकाउंट से ही फैसला पढ़ूंगा। तो मेरे ख्याल में इस फैसले को आराम से डिटेल में पढ़कर इसका मतलब है कि आखिरी बात जो है उस पर मैं तभी करने की पोजीशन में हूँ। हाँ नहीं आप पढ़ें, और आप तो कानून से वाकिफ हैं। नहीं, मुझे तो वो पढ़ रहा हूँ और अभी तक जो मुझे मेरी समझ में जो बात आ रही है, मैं गलत हूँ शायद, ये नहीं कि मेरी तो बात कोई फाइनल वर्ड नहीं है या कोई ऐसा मसला मैं नहीं कह रहा, मगर ये मैं बात ये कर रहा हूँ बात को जब पूरी को मैं जब फैसले के अंदर से बात को समझ लूँगा उसके बाद हम जो है ना इस पोजीशन में ठीक हो गया मुफ्ती साहब, ठीक है बिल्कुल। अभी तो क्योंकि
زیر مطالعہ ہے ان کے، تو یہ بعد مختلف میں رائے کریں آ گے رہی انشاءاللہ۔ ہیں۔ جی جی اچھا یہاں پر تھوڑا سا میں نے جب تک مطالعہ نہیں کرتے تو یہ ہے کہ روزانہ کریں مفتی گے ہم صاحب آپ براڈ۔ کی اجازت سے ایک چیز کی میں ایڈیشن یہاں پہ اور کرتا چلوں، یہ مطلب میری ذاتی بات ہے۔ مجھے اس چیز سے کوئی ریزرویشن نہیں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے اس بندے کو ضمانت کے اوپر 5,000 کے عوض رہا کر دیا، میرا یہ مسئلہ نہیں ہے۔ میرا یہ مسئلہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے اپنا جو تفصیلی فیصلہ دیا ہے نا، اس کے اندر اس کی جو آبزرویشنز ہیں اور جو کمنٹس ہیں وہ بہت پرابلمٹک ہیں۔ میرا مدعا یہ ہے، اور ڈاکٹر اچھا صاحب کا بھی یہی مدعا ہے۔ بالکل جزاک اللہ۔ یہاں پر تھوڑی سی گفتگو میں گراممیٹیکلی کرنا چاہتا ہوں، اور ترجمے کے حوالے سے تفسیر صغیر میرے سامنے کھلی ہے، سورہ فاتحہ ہے، اس کے حوالے سے میں تھوڑی سی گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ بسم اللہ سے بات شروع کرتے ہیں، سورہ فاتحہ سے شروع کرتے ہیں۔ لکھا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا ہے اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتا ہوں۔ میں چیلنج کرتا ہوں یہ ترجمہ غلط کیا ہے، میں چیلنج کرتا ہوں اس ترجمے کو کہ یہ ترجمہ غلط ہے، اور اگر ضرورت پڑی تو میں اپنے ساتھ زیادہ نہیں تو 100 عالم دین میں اپنے موقف کے اوپر لا سکتا ہوں جو میرے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ ترجمہ گرامیٹیکلی غلط ہے، یہ مانوی تحریف کی ہے، یہ ترجمہ غلط ہے، یہ پہلی چوری تے پہلے ہی پھا، اگلی باتیں تو چھوڑ ہی دو نا، ترجمہ غلط ہے۔ میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا ہے اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتا ہوں، یہ ترجمہ غلط ہے۔ نمبر 1، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جار مجرور ہے۔ جار مجرور پورا جملہ نہیں ہوتا، وہ مرکب غیر تام ہوتا ہے، مرکب ناقص ہوتا ہے جار مجرور، اور جار مجرور جب غیر تام ہے، مرکب ناقص ہے، تو اس کا مرکب تام کا ترجمہ کرنا، مرکب تمام کا ترجمہ کرنا یہ غلط ہے، گرامیٹیکلی غلط ہے۔ نمبر 2، اللہ کا نام لے کر، اچھا یہاں جو انڈر بریکٹ اس نے ڈالا ہے میں، یہ میں کا ترجمہ، یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کس چیز کا ترجمہ ہے بتاؤ قادیانیوں؟ اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا ہے، یہ بے حد کرم کرنے والا کس کا ترجمہ کیا تم نے بتاؤ بھائی، دنیا کی کون سی لغت سے کی ہے؟ اور آگے انڈر بریکٹ لکھا ہوا ہے اور، یہ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر کس کا ترجمہ ہے؟ اور بار بار رحم کرنے والا، یہ ترجمہ کس کا کیا ہے بتاؤ قادیانیوں؟ پڑھتا ہوں، یہ ترجمہ تم نے کس کا کیا ہے بتاؤ؟ یہ پہلی آیت، پہلی بسم اللہ کا ترجمہ میں نے، اور اس کے اوپر اتنی نقد اور تبصرہ کیا ہے اور اتنے اعتراضات کر دیے ہیں، اگلی چیزوں کو تو چھوڑ ہی دو۔ چلو جی ایک آیت کو لے لیتے ہیں سورہ فاتحہ کی، الحمدللہ رب العالمین، ترجمہ کرتے ہیں جی ہر قسم کی تعریف کا اللہ ہی مستحق ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ ترجمہ غلط ہے جی، میں چیلنج کرتا ہوں، میں اس ترجمے کو چیلنج کر رہا ہوں، یہ ترجمہ غلط ہے دنیا کو کوئی قادیانی جو اس میرے چیلنج کو قبول کرے اور آئے اس کو ثابت کرے گرامیٹیکلی، نہیں تو میں ثابت کر دوں گا کہ یہ ترجمہ گرامیٹیکلی غلط ہے۔ ہر قسم کی تعریف، اور قسم کی کو جو انڈر بریکٹ کر دیا ہے، کیوں کیا؟ کیا ضرورت پیش آئی کہ اس کو انڈر بریکٹ کرنے کی؟ اپنا لقمہ تم ڈالو قرآن کا ترجمہ لے کر کے قرآن کے منہ کے اندر، تعریف کا اللہ ہی مستحق ہے۔
ये मुस्तहिक है किसका तर्जुमा है जी? ये कौन से अल्फाज हैं जिसका तर्जुमा मुस्तहिक है? हालांकि इसको अंडर ब्रैकेट नहीं किया बल्कि विदाउट ब्रैकेट रख के वो ये जाहिर कर रहे हैं कि ये कुरान के अल्फाज का तर्जुमा है, हालांकि ऐसा नहीं है। और ही, अल्लाह ही, ये इसको अंडर ब्रैकेट की है। ये ही कौन से अल्फाज का तर्जुमा है जी? आगे लिखा है जो कौन से अल्फाज का तर्जुमा है? तमाम जहानों का रब है। और चलो तमाम जहानों के ऊपर तो हम नहीं करते इतराज, है के ऊपर इतराज है किसका तर्जुमा है? इसको अंडर ब्रैकेट क्यों रखा? अगर तुम ये कहो कि ये जुमला इस्मिया था तो इस वजह से है तो ठीक है, फिर है वैसे ही बगैर ब्रैकेट के लिखते। अंडर ब्रैकेट करने का मकसद ये सिर्फ इब्तदाई 2 आयतों के ऊपर मैंने ये इतराजात किए हैं, पूरे कुरान को तो छोड़ दो भाई। चलें जी, आप बात जारी रखें। शाह साहब, आपने तो ये ग्रामर के हिसाब से और सर्फ और नहव के हवाले से बात की है ना, ये तो बड़ी सच्ची बहसें हैं, उलमा की बहसें हैं। मैं एक झटकी सी सिंपल सी बात करता हूँ कि आप कादियानियों का कोई भी तर्जुमा उठा के देख लें, कादियानियों की कोई भी तफसीर उठा के देख लें, और मेरा चैलेंज है कि दुनिया में किसी ने भी हरूफ मुकत्तियात का तर्जुमा नहीं किया हुआ सिवाय कादियानियों के। कादियानियों के जितने कुरान पाक के तर्जुमे इन्होंने किए हुए हैं और जितनी तफसीरें लिखी हुई हैं, उन सभी में आपको हरूफ मुकत्तियात का तर्जुमा मिलेगा। अब हमारा इनसे सवाल पूछना बनता है कि भाई ये जो तुम लोगों ने हरूफ मुकत्तियात का तर्जुमा किया है, ये किस बुनियाद के ऊपर किया है? क्या तुम्हारे पास इसकी कोई दलील है? और शाह साहब, इससे बड़ी बात मैं अब अगली करने लगा हूँ। ये तफसीर सगीर के अंदर तो तर्जुमा कोई नहीं किया होगा। शाह साहब, इनके बाकी जो तर्जुमे हैं ना वो उठा के देखें, इन्होंने हरूफ मुकत्तियात का तर्जुमा किया हुआ है बाकायदा। अब हाँ वो तो हाँ मतलब ये कि बकाया का नहीं, अभी डिस्कस जेरे बहस जो है ना वो है तफसीर सगीर, अभी उसको हम लेंगे। मुफ्ती साहब ये बताएं, उसने जो आयत 17 आयत नंबर 7 पर वो लिखता है मुतशाबिहात की, वो एक डेफिनेशन देता है, कहता है मुतशाबिहात से मुराद वो आयात हैं जिनमें ऐसी तालीम है जो पहली किताबों में भी मज़कूर है, यानी तौरात, अंजील और दूसरी किताबें, पता नहीं इसकी शायद कोई और भी हो। तो आप उसकी इस बात से एग्री करते हैं कि मैं ये? कहता हूं, मैं ये एग्री करता हूं, मैं चैलेंज कर रहा हूं, इन्होंने एक आयत का भी तर्जुमा ठीक नहीं किया। मैं तो ये कह रहा हूं अच्छा, नहीं नहीं, आप उसका ये पूरे भी तो कुरान ये को छोड़ दे, एक आयत कोई कादियानी ले आए कि ये तर्जुमा खलीफा 2 नंबर खलीफे ने, खलीफा जानी ने ये ठीक किया। मुफ्ती साहब वो आदमी 10वीं फेल था, आपको इल्म है ना इस बात का? जी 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 हाँ जी हाँ, और उसके मौलवी मशाड़े भी उससे 2-2 हाथ आगे थे, और जो थोड़े बहुत पढ़े थे वो काजी यार मोहम्मद बन गए। हम्म। अच्छा साहिबान, मुझे इजाजत है, मैं जरा थोड़ी देर के लिए निकल रहा हूँ, तो फिर हो सकता है मैं आऊँ, तो मुझे अभी मैं टिकटॉक से अभी जाने लगा हूँ, मुझे इजाजत दें, ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आगे जो बात कर रहा था ना, मुझे ये मैं डॉक्टर साहब मेरा दिल लगा ब्राड थोड़ी देर बंद कर दूं, काम नहीं कर रही हाँ है, हाँ जी, शायद रिकॉर्डिंग हो बिल्कुल, रही है, थोड़ी देर बंद करें रिकॉर्डिंग हो हम। रही है शायद मेरे ख्याल से। हाँ, मैं भी घर जाने लगा हूँ, तो फिर आप बाद में खोल लें, ठीक है? अभी वो जब राजा साहब भी चले गए, वो पढ़ कर आएंगे तो फिर उनसे पूछेंगे इंशाल्लाह। चलिए सब भाई को अल्लाह मेरा सलाम जनाब, अल्लाह हाफिज़।
मलिक साहब चुप करें, मेरी बात मुकम्मल होने दें। मैं जब मैं आया कौन सी था बात तो कर रहा आप हूँ? जो तफसीलात पढ़ रहे थे उससे साफ जाहिर था, जो तफसील अलामा साहब पढ़ रहे थे, कि शान हजरत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही बढ़ाई गई है और उन्हीं की बढ़ती रही है। कहीं पे मिर्जा